अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस व्लॉग के अंदर काफी सारी खबरें आपसे शेयर करनी है। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होने वाला है, उस हवाले से कुछ पोस्टर्स वगैरह लगाए गए हैं। कैसे पोस्टर्स हैं वो आपसे शेयर करेंगे। वजीर आजम साहब जा रहे हैं न्यूयॉर्क, यूएन जनरल असेंबली का इजलास है, लेकिन सरकारी त्यारे पे कौन कौन जा रहा है आपको पता है। पहले मरियम बीबी जापान गई थी और सरकारी त्यारे पे बहुत सारे लोग बैठ के गए थे। एक लिस्ट सामने आई थी, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं किया गया कि कौन कौन लोग उस त्यारे के अंदर बैठ के जापान और थाईलैंड गए थे। अब अमेरिका कौन कौन जा रहा है उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं, कुछ मजीद खबरें पाकिस्तान से, बैरून मुल्क से। कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो सारी खबरें आपसे शेयर की जाएं। सबसे पहली चीज मैं चाहता हूं कि ये आप एक वीडियो देखें। गुज़िश्ता रोज जब अलीमा खान साहिबा अडयाला जेल के बाहर मीडिया टॉक कर रही थी, तो मीडिया टॉक के बाद एक सहाफी अलीमा खान साहिबा से कैसे बात कर रहे थे, जरा सुनिएगा। कि मैं सवालों के जवाब दे के जाऊंगी, फिर इस तरह अंदर नहीं टॉक करने देंगे। अगर आप हमारे सवालों के जवाब नहीं देगी तो फिर यहाँ टॉक भी नहीं होगी। अगर आप हमारे सवालों के जवाब नहीं देगी तो फिर यहाँ टॉक भी नहीं होगी। जी आपने सुना, क्या ये लहजा मुनासिब है? ये कौन सी बात है कि भाई आप हमारे सवाल का जवाब नहीं देंगी तो फिर आप यहाँ पे मीडिया टॉक नहीं कर सकेंगी, टॉक नहीं होगी? क्या ऐसे सहाफी धमकियां देते हैं? क्या सहाफियों का लहजा ये होता है? क्वेश्चन करना आपका हक है, अगला कोई जवाब दे या ना दे, आपका क्वेश्चन ले या ना ले, वो उसका हक है। अब ये कल कहेंगे कि जनाब मैं तो वहां पे सहाफत कर रहा था और आगे से मेरे साथ जो वहां पे लोग थे उन्होंने मेरे साथ गैर शाइस्तगी का मुजाहरा किया। क्या ये बद तहजीबी नहीं थी? अलीमा खान से दोबारा वहां पे फिर और भी इस तरह के क्वेश्चंस करने की कोशिश की गई जिनका कोई ताल्लुक नहीं था उस मुकदमे से। अच्छा, इस मौके पे जब यहाँ पे ये सहाफी जो है ये अलीमा खान साहिबा से ऐसे बात कर रहे थे, वहां पे दो ख्वातीन ने इनसे कुछ कहा। क्या कहा, जरा ये भी सुनिएगा। जी आपने सुना, वो ये कह रही हैं कि भाई ये आपका लहजा कैसे है? क्या एक खातून से आपको ऐसे गुफ्तगू करनी चाहिए? घर में क्या अपनी वालदा से, किसी बुजुर्ग से आप ऐसे गुफ्तगू करते हैं? वो कह रहे नहीं जी, उन्होंने हमारे सवालों का जवाब क्यों नहीं दिया, उन्होंने हमारे सवाल क्यों नहीं लिए। और ये लहजा, क्या सहाफत का ये लहजा होता है? जिस तरह पहले भी मैंने कहा कि आप सख्त से सख्त सवाल भी एक इज्जतदार तरीके से, एक बाइज्जत तरीके से कर सकते हैं। गैर शाइस्तगी का सहाफत से क्या ताल्लुक है? पर एनीवे आप ये सोचें, क्या कोई भी सहाफी हो, मैं किसी एक सहाफी की बात नहीं कर रहा, क्या ये शरीफ खानदान या नून लीग के हुक्मरान जो हैं उनके सामने खड़े होकर ये ऐसे सवाल कर सकते हैं? क्या नवाज शरीफ साहब की किसी फैमिली मेंबर खातून के साथ ऐसे क्वेश्चन हो सकता है? वो भी तो यहीं पे होते थे ना, वो भी अदालतों में पेश होते थे, मीडिया टॉक भी करते थे। क्या ऐसा रवैया कभी आपने देखा था? क्या जरदारी खानदान के किसी फर्द के साथ, किसी खातून के साथ, खुसूसन कोई सहाफी ऐसा रवैया रवा रख सकता है? और फिर ये सब कुछ होता है आजादी सहाफत के नाम पे। मेरे ख्याल में हर चीज की एक लिमिट होती है। कोई भी मोअज़्ज़िज़ शख्सियत हो जिसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से हो, नून लीग से हो, पीपल्स पार्टी से हो, या किसी भी सियासी जमात से ना हो, एक तरीका कार होता है, कोई सर्टन प्रिंसिपल्स होते हैं, कोई बुनियादी असूल होते हैं, उनके मुताबिक आप अपना काम करते हैं। पर एनीवे ये चीज मैंने देखी तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर किया जाए। और फिर इसको कुछ लोग कहेंगे, डिफेंड करेंगे कि ये सहाफत है। भाई ये सहाफत नहीं है, आप अगले को बुली कर रहे हैं, आप अगले को धमकी दे रहे हैं कि भाई फिर आप यहाँ पे मीडिया टॉक नहीं कर सकते। आप होते कौन है ये डिसाइड करने वाले कि कौन मीडिया टॉक करेगा या नहीं करेगा? आप उनकी टॉक ना चलाएं, ठीक है ना। एज ए सहाफी मेरा राइट है कि जी मैं उसके ऊपर रिपोर्ट ना करूं, आप रिपोर्ट ना करें। आप ये तो नहीं कह सकते उनको कि भाई आपने ये नहीं करना। और इसी वीडियो के अंदर अगर आप ये जो पूरी वीडियो देखें, कोई बंदा इनको कह रहा है कि भाई आप तो आए पहली दफा है, आप तो कभी यहाँ पे पहले हमने अडयाला के बाहर आपको कभी देखा ही नहीं, तो क्या ये आप सिर्फ सख्त सवाल अलीमा खान साहिबा से करने आए? पर वो आगे से सहाफी उनको कह रहे हैं कि नहीं जी मैं तो पहले भी पीटीआई की बीट कवर करता हूं। रिगार्डलेस को बीट कवर करता है या बीट कवर नहीं करता, ये बहस नहीं है। लहजे और जिस तरीके से क्वेश्चन किया जा रहा है, मेरे ख्याल में उसके ऊपर क्वेश्चन होना चाहिए। क्या ये रवैया मुनासिब है? ये इसका फैसला आप खुद कर लें और आप भी कमेंट करके हमें जवाब दीजिएगा। अब वजीर आजम साहब जा रहे हैं जनाब न्यूयॉर्क। आपको पता है कि इससे पहले हमारी जो वजीर आला पंजाब हैं वो गई हुई थी जापान, और सरकारी एयरफोर्स के त्यारे में वो वहां पे गई। बाद में एक लिस्ट आई जिसमें नौकरानियों के नाम भी थे, दीगर लोगों के नाम भी थे, और पता चला कि ये सारे लोग साथ गए हुए थे। लेकिन हुकूमत पंजाब ने आज तक उस लिस्ट को कंफर्म नहीं किया। सहाफी पूछते रहे, बार बार जिक्र करते रहे कि भाई आप कंफर्म कर दें, लेकिन इस लहजे में खुदा न खास्ता किसी सहाफी की जरूरत नहीं है कि इस लहजे में जाके अगर वहां पे पंजाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हो तो उनकी किसी मिनिस्टर से या उनकी वजीर आला से कोई इस तरह बात करो, और करना भी नहीं चाहिए। अगर कोई करेगा तो वो काबिल मुजम्मत है, इस तरह के लहजे की कतन कोई गुंजाइश नहीं है।
पर एनीवे वहां पे उनसे ये क्वेश्चन तो होता रहा, लेकिन आज तक उस लिस्ट का अभी तक उसको कंफर्म नहीं किया गया, ना ही उसको उस तरीके से डिनाई किया गया है। अब जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज किया कि वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं यूएन जनरल असेंबली के इजलास में शिरकत के लिए अमेरिका। उसके बाद खबर यह भी आ रही है कि 5-6 इस्लामिक ममालिक के जो लीडरान हैं उनसे सदर ट्रंप साहब की कल मुलाकात भी होगी। उसमें तुर्की है, मिस्र है, इंडोनेशिया है, उर्दन है, कतर है, और उसके साथ साथ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी होंगे और सऊदी अरब का नाम भी आ रहा है। लेकिन एक शख्सियत है डॉक्टर शमा जनेजो साहिबा, ये माजी में जो है पीटीवी पे काम भी करती रही हैं और सहाफ़ी भी रही हैं, और इस वक्त जो है ये बरतानिया में गालिबन मुकीम है, और इनको एक तमगा भी दिया गया था मौजूदा हुकूमत की जानिब से। उन्होंने एक ट्वीट किया कि बोर्डेड ऑन पाकिस्तान एयरफोर्स असिस्टिंग द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एज पार्ट ऑफ हिज टीम फॉर द हिस्टोरिक UNGA 80 सेशन टू न्यूयॉर्क, फिंगर्स क्रॉस्ड फॉर एवरीथिंग। तो बुनियादी तौर पे वो ये कह रही हैं कि जो लंदन एयरफोर्स का त्यारा गया हुआ है उसमें वहां पे वो ये बैठ गई हैं, और ये भी वज़ीर आज़म साहब के साथ न्यूयॉर्क उसी त्यारे में जा रही हैं। अब पहले भी मैंने आपसे खबर शेयर की थी कि द न्यूज की खबर थी कि जिसमें बताया गया था कि इस दफा जो वज़ीर आज़म साहब के साथ वहां पे सब लोग जा रहे हैं वो पहले के मुकाबले में थोड़ा सा डिफरेंट है और ज्यादा लोग जा रहे हैं। ये बाकायदा द न्यूज ने इसको रिपोर्ट किया था और वो पूरी खबर भी मैंने आपको दिखाई थी। अब मुझे एग्जैक्ट फिगर तो नहीं पता कि कौन लोग जा रहे हैं, कितने लोग जा रहे हैं, लेकिन ये जो लोग जा रहे हैं क्या ये अपने खर्चे पे जा रहे हैं, वहां पे ये रहेंगे किधर, क्या वहां पे ये लोग अपना खर्चा उठाएंगे? फिर एयरफोर्स के त्यारे में अब वही जिस तरह एक मिनिस्टर ने कह दिया था, भाई अगर जहाज खाली जा रहा है, सीटें खाली जा रही है तो कोई साथ बैठ के चला जाएगा तो कौन सी इसमें कबात है। तो मेरे ख्याल में यहां पे भी वही प्रिंसिपल अपनाया गया है कि अगर सीटें खाली जा रही हैं तो जो मर्जी साथ जाता रहे, तो कौन सा ऐसा फर्क पड़ता है कि आप नहीं समझते कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ ट्रैवल करना, पाकिस्तान के एयरफोर्स के जहाज में ट्रैवल करना, इस सारे ऑफिशियल ट्रिप में साथ जाना, ये एक प्रिविलेज है, और वो प्रिविलेज ऐसे हर किसी में बांटी नहीं जा सकती। लेकिन आपने देखा जापान के दौरे में भी इसी किस्म की खबरें आई, और यहां पे भी ये खुद इन्होंने ट्वीट करके बताया कि जी एयरफोर्स के त्यारे में वो जा रही हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि एक से ज्यादा त्यारा वहां पे जा रहा हो, लेकिन उसका मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, लेकिन कम से कम एक सरकारी त्यारा तो जरूर न्यूयॉर्क जा रहा है। अब देखते हैं कि ये सिर्फ एक ही त्यारा है, ये एक से ज्यादा त्यारे हैं, और इसमें कौन कौन जाता है। वैसे सोशल मीडिया पे कुछ दीगर लोगों ने भी तस्वीर वगैरह शेयर की हुई थी कि जी हम भी न्यूयॉर्क पहुंच गए, और उनमें भी कमाल का इंटेलेक्चुअल बंदा था। मेरे ख्याल में जबरदस्त किस्म की इंटेलेक्चुअल डिबेट्स वो वहां पे करेंगे अगर वो उसका हिस्सा हुए सारी डिस्कशन का, पर वो हो सकता है कि वो प्राइवेटली गए हों। लेकिन इन जो ये शमा जनेजो साहिबा ने तो बाकायदा ट्वीट करके बताया कि जनाब वो वज़ीर आज़म साहब के साथ सरकारी त्यारे पे लंदन से अब वो न्यूयॉर्क जा रहे हैं। अच्छा, पिछले दिनों मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी कि एक पटिशन दायर की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसका ताल्लुक ना खान साहब से है, ना उनकी फैमिली से है, ना पीटीआई से है, ना उनके किसी जानने वाले से। और वो पटिशन ये है कि बुशरा बीबी को और इमरान खान को तन्हाई में मुलाकात करने का मौका दिया जाए। अब आपको पता है बड़ी ज़ूमानी किस्म की ये बात है, और उसकी मजम्मत भी की गई थी पीटीआई की जानिब से, और कहा गया था कि जी हमारा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन इंटरेस्टिंगली अब वो जो पटिशन है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। ये सीनियर सहाफी साकिब बशीर साहब रिपोर्ट कर रहे हैं कि निया बीबी 2.5 साल और 1.5 साल से जेल में है। यहां शर्मो हया से आरी पटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किसी मुहिब्बे वतन ने दायर की, पीटीआई ने जिसकी मजम्मत की, और अब खबर यह है कि पटिशन पर मुतासरा फरीक न होने का कोई एतराज भी आयद नहीं हुआ, और पटिशन का नंबर लगा के कल जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के बेंच में वो मुकर्रर कर दी गई है। यानी आज ये जो पटिशन है ये सुनी जाएगी। इस पे किसी ने कोई एतराज नहीं लगाया कि भाई तुम मावे लगते हो, तुम कौन हो, तुम कहां से ये पटिशन कर रहे हो, लेकिन उसके ऊपर नंबर भी लग गया और पटिशन को समाअत के लिए मुकर्रर भी कर दिया गया। ये इतनी जल्दी पटिशन मुकर्रर हो गई। अब इसका क्या मकसद है, क्या किसी की तज़हीक मकसद है, ये वहां पे जाके क्या बात करना चाहते हैं, अब ये आज अदालत में जब समाअत होगी तो पता चलेगा। पर हैरान कुन बात है कि ये ऐसी हया से आरी, एक जो है शर्मो हया से आरी किस्म की पटिशन दायर की गई और उस पर कोई एतराज नहीं लगाया गया। किसी ने उससे नहीं पूछा कि भाई तुम इमरान खान की तरफ से हो, तुम किसकी तरफ से हो। कहता है जी मैं मुहिब्बे वतन शहरी हूं, और मुहिब्बे वतन शहरी का तो फिर सुनना बनता है, फिर तो उसको सुनना चाहिए। पर एनीवे अब देखते हैं कि जनाब इस पिटीशन का क्या फैसला होता है और ये मामला आगे किस तरफ जाता है। अच्छा जी, खैबर पख्तूनख्वा में 27 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा है। ये सामने आप देख सकते हैं जलसा। एक तरफ अली अमीन साहब की अकेली तस्वीर है, दूसरी तरफ
مرزا آفریدی صاحب ہیں اور مرزا آفریدی صاحب کے پیچھے عمران خان صاحب ہیں. میرے خیال میں بڑا لیڈر ان میں سے شاید علی امین ہے، اس لیے اس کی علیحدہ بڑی تصویر لگائی گئی ہے. اور عمران خان کی ساتھ یہ بلکہ ایک ہی قد کے لیڈر ہیں نا. یہ دیکھ لیں آپ، ادھر علی امین، باقی سارے ادھر ایک اور ان کے ہیں مینا خان آفریدی. اب پتہ نہیں مینا خان کو پتہ یا نہیں پتہ، لیکن مینا خان اور عمران خان کی تصویر بھی ایک ہی لیول پہ ہے. مجھے اتنا پتا ہے کہ اگر مینا خان کے نے یہ پوسٹر بنایا ہوتا تو اس پہ مینا خان ہو سکتا ہے کہ اپنی تصویر بھی نہ لگاتا، صرف عمران خان صاحب کی وہ تصویر لگاتا. لیکن یہ علی امین کے سوشل میڈیا نے ٹویٹر کے اوپر یہ چیز شیئر کی ہے، اور مطلب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ شو یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اتنا بڑا لیڈر نہیں ہے، اصل لیڈر تو علی امین ہے یا مرزا خان آفریدی ہے. اور ان کی تصویریں دیکھ لیں اور عمران خان کی تصویریں دیکھ لیں. اب یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ہر کسی کو عمران خان کے نام پہ ووٹ پڑتا ہے، لیکن آپ دیکھ لیں کہ جناب علی امین کی جتنی بڑی تصویر ہے اتنی بڑی تصویر جو ہے وہ عمران خان صاحب کی. ان پوسٹرز کے اوپر تو عمران خان کی تصویر ہونی چاہیے. اس دن حیدر مجید جو ایک کارکن ہے، جو ایک وکیل ہے جس کو فوجی عدالت سے سزا ہوئی، وہ 2 سال سزا کاٹ کے جب پہلی دفعہ خیبر پختون گیا، وہ حیرت کا اظہار کر رہا تھا کہ کہیں پہ بھی ہمیں عمران خان کی تصویر نظر نہیں آتی. تو پھر علی امین کے سوشل میڈیا نے کہا جی بھائی وہ جلسہ آ رہا ہے تو ہم تصویریں لگائیں گے. بھائی آپ نہ لگائیں یہ تصویریں، آپ اس میں سے کم از کم عمران خان کی تصویر اتار دیں، کم از کم اتنی تو توہین نہ کریں اپنے لیڈر کی. آپ نے کبھی کسی سیاسی جماعت کی ایسا پوسٹر دیکھا کہ وہ لیڈر جو اس وقت پاکستان میں اتنا مقبول ہے، جس کے نام پہ پورے پاکستان میں ووٹ پڑتا ہے، جس کے نام پہ یہ حکومتیں کر رہے ہیں، اس کی یہ ایسے تصویر لگا کے کہ علی امین ایک طرف اکیلا ہے اور مرزا آفریدی اور عمران خان ایک طرف ہیں؟ اس سے زیادہ تذلیل ہو سکتی ہے کوئی؟ اور یہ علی امین کے سوشل میڈیا والوں نے لگائی ہوئی ہیں یہ تصویریں ٹویٹر کے اوپر. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں. ایمان مزاری ایڈوکیٹ صاحبہ اور ان کے جو شوہر ہیں غالباً ہادی علی چٹھا صاحب، ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں ایک مقدمے میں. آپ کو پتا ہے کہ حسن ایوب صاحب نے بھی ایک ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے 20 اکتوبر کی کہ اس سے پہلے ایمان مزاری صاحبہ گرفتار ہو جائیں گی. اب دیکھتے ہیں کہ ان کی خبر یا ان کی ڈیڈ لائن سچی ثابت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن پہلی جو اس کی تھوڑی سی ہمیں ایک چیز نظر آئی کہ اب ایک اور مقدمے کے اندر ان دونوں کے جو میاں بیوی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے. اچھا جی، فوجی عدالتوں کے حوالے سے موزز آئینی بینچ کا تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے، جس میں دوبارہ یہ کہا گیا ہے کہ جی 45 روز میں آپ نے قانون سازی کرنی ہے کہ جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ اپیل کر سکیں. لیکن اب تو 135 دن گزر گئے. جب مختصر فیصلہ آیا تھا تب بھی یہ کہا گیا تھا، اور 45 دن کے بجائے اب 135 دن گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے کوئی قانون سازی نہیں کی. اور اس فیصلے کے اندر اس چیز کا کوئی ذکر نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی قانون سازی نہیں کی یا کیوں نہیں کی، ان کے اوپر کانٹیمپٹ لگے گی یا ان کو پوچھا جائے گا، بلکہ دوبارہ کہہ دیا گیا کہ جی 45 روز کے اندر آپ یہ کر دیں. حالانکہ یہ تو 135 روز پہلے موزز آئینی بینچ کا فیصلہ آیا تھا. اچھا، موزز آئینی بینچ نے کہا ہے کہ جناب یہ جو فوجی عدالتوں میں مقدمے چلے ہیں یہ بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہیں. آلدو کہ آپ کو پتا ہے کہ EU نے بھی اس کے اوپر کنسرنز کا اظہار کیا تھا، دیگر لوگوں نے کنسرنز کا اظہار کیا تھا، اور ایک فوجی عدالت کے اندر عام سیولینز کے ٹرائل کیسے ہو سکتے ہیں. لیکن موزز عدالت نے کہا ہے کہ جی یہ جو ٹرائلز ہیں ان میں تمام سیف گارڈز ہیں اور یہ عین آئین اور قانون کے مطابق ہیں. یہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے اپنے تفصیلی فیصلے میں اس کو لکھ دیا ہے، ایک دفعہ دوبارہ ریٹریٹ کیا ہے اپنے مختصر فیصلے میں. تو انہوں نے کہا ہی تھا، انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ جناب یہ کسی قسم کے جو فیئر ٹرائل کے سٹینڈرڈز ہیں اس کو وائلیٹ نہیں کرتا یہ آرڈر، اور یہ عین جمہوری اصولوں، آئینی اصولوں اور دنیا بھر کے جو کنونشنز ہیں ان کے مطابق ہے. تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، فوجی ٹرائلز ہو سکتے ہیں سیولینز کے، جس طرح اس موقع کے اوپر ہوئے سرٹن سرکمسٹانسز کے اندر. خیبر پختونخوا میں کل تیرا میں وہاں پہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ پیش آیا، جس کے اندر وہاں سے شہادتوں کی خبر بھی ہے، عام شہریوں کی شہادتوں کی خبر ہے. ARY نیوز یہ رپورٹ کر رہا ہے، کچھ میڈیا آؤٹ لیٹس یہ رپورٹ کر رہی ہیں کہ وہاں پہ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تیرا میں دہشت گردوں کی بم فیکٹری تباہ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے 24 لوگ ہلاک ہوئے ہیں. اس میں کوئی دہشت گرد بھی مارے گئے اور جس کے اندر عام شہری اور خواتین اور بچے بھی، ان کے بھی جہاں بحق ہونے کی خبریں ہیں، شہید ہونے کی خبریں ہیں. لیکن کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپریشن ہوا ہے وہاں پہ، اور آپریشن کے نتیجے میں وہاں پہ یہ اموات ہوئی ہیں. جس طریقے سے یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں، ڈان نیوز اس کو رپورٹ کر رہا ہے. KP گورنمنٹ کنڈیمز سیولین ڈیتھس ان 13 آپریشن اناؤنسز ریچ 10 ملین. علی امین صاحب کی حکومت نے ہر شہید ہونے والے، ہر مرنے والے، ہر جاں بحق ہونے والے سیولینز کے لیے 1 کروڑ روپے کا اعلان کیا ہے. لیکن ابھی تک یہ ابہام ہے
کہ یہ جناب کیسے یہ واقعہ پیش آیا. ایک خبر یہ آ رہی ہے کہ وہاں پہ دہشت گرد تھے, جو ARY نیوز رپورٹ کر رہا ہے, دیگر میڈیا آؤٹ لیٹس بھی رپورٹ کر رہی ہیں کہ دہشت گردوں کی بم بنانے کی فیکٹری تھی اور وہ ساتھ ان کے فیملی ممبرز وغیرہ بھی رہتے تھے, اور جب وہ بم پھٹے تو اس کی وجہ سے وہ لوگ بھی متاثر ہوئے. دوسری یہ کہا جا رہا ہے, جس میں ڈان نیوز کے ڈیٹیل میں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ کوئی بمباری کی گئی ہے سیکورٹی فورسز کی جانب سے, اس میں یہ ساری جو ہے لوگ نشانہ بنے ہیں. اور ڈان نیوز کی ہی خبر کے اندر جو ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان ہے اس کی ٹویٹ بھی ہے, اس میں بھی اسی چیز کا ذکر ہے کہ وہاں پہ سیولینز جو ہیں وہ نشانہ بنے ہیں, وہاں پہ آپریشن ہو رہا تھا. اور جو بابر سلیم سواتی صاحب ہیں جو سپیکر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے, انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ جناب وہاں پہ جیٹ طیاروں کی بمباری کے نتیجے میں معصوم شہریوں کی شہادتیں ہوئی ہیں, اور اس کے اوپر انہوں نے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا اور اس واقعے کو ملکی تاریخ کا المناک سانحہ قرار دیا ہے. تو یہ بڑی کنفیوزنگ سی سچویشن ہے. اب یہ خیبر پختونخوا کی حکومت اس کے اوپر آفیشل کیا موقف لیتی ہے. انہوں نے 1-1 کروڑ پہ اناؤنسمنٹ تو کر دی 1-1 کروڑ پہ کی کمپنسیشن کی, لیکن کیا ایکچوئل ریزن کیا تھا جو وہاں پہ دہشت گرد تھے, تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ وہاں پہ دہشت گرد ہیں. اور اس وقت کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع کے اندر آپ کو TTP کی پریزنس نظر آتی ہے, نہ صرف TTP بلکہ جو افغانستان کے کچھ لوگ ہیں ان کی پریزنس بھی نظر آتی ہے, تو ان کی موجودگی بھی وہاں پہ ہے. یہاں پہ کیا ہوا, کیا کوئی کسی فیکٹری میں ایسے دھماکہ ہوا یا آپریشن کے نتیجے میں یہ لوگ جو ہے ان کی یہ اس طرح نشانہ بنے, یہ کلیئر ہونا بہت ضروری ہے. تو کنفیوزنگ رپورٹس آ رہی ہیں میڈیا کی جانب سے بھی اور وہاں کی حکومت کی بھی جانب سے. اگر کوئی اس کو کلیئر کر سکتا ہے, واضح الفاظ میں بتا سکتا ہے کہ وہاں پہ کیا ہوا, وہ علی امین گنڈا پور صاحب ہیں. وہ واضح اس کو کر سکتے ہیں کہ کس وجہ سے یہ ہوا, کیونکہ ان کا صوبہ ہے, ان کی حکومت ہے, ان کی ذمہ داری ہے. انہوں نے یہ بتانا ہے کہ وہاں پہ یہ دہشت گردی کے نتیجے میں یہ واقعہ پیش آیا یا سیکورٹی فورسز کے آپریشن کے دوران یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ پیش آیا. تو کلیئر تو اس کو علی امین گنڈا پور صاحب کی حکومت نے کرنا ہے. انہوں نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے پیسے دینے کی, باقی ساری باتیں ابھی تک انہوں نے اس طرح کلیئر نہیں کی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.